दोस्तों, आज की इस वीडियो में हम आपको एक ऐसा वाकया सुनाने वाले हैं कि जिसको सुनकर आप हैरान रह जाएंगे। ये वाकया एक लड़की का है जो दाढ़ी वाले इंसान से बहुत ज्यादा नफरत किया करती थी, लेकिन फिर उसके साथ कुछ ऐसा हुआ जिसको देखकर सभी लोग हैरान रह गए। आपसे गुजारिश है इस वीडियो को आखिर तक जरूर देखिएगा। चलिए देखते हैं वीडियो। दोस्तों, एक बार लखनऊ की सड़क पर एक हिंदू लड़की खड़ी हुई थी। दरअसल वो किसी ऑटो वाले का या टैक्सी का इंतजार कर रही थी। उसको अपने घर जाना था। अचानक उसे एक ऑटो वाला आता हुआ दिखाई दिया। उसके आगे अपना हाथ दिया, उसको रुकवा लिया। ऑटो वाले ने कहा, जी मैडम, कहां पर जाना है? लड़की ने देखा ऑटो वाला एक मुसलमान है। उसके सर पर टोपी है और चेहरे पर दाढ़ी है। उसने ऑटो वाले को एक मौलवी समझकर अपने दिल ही दिल में कहा, इसको कह दूं कि यहां से चला जाए, मुझको कहीं नहीं जाना है। मगर उस लड़की का ऑफिस एक सुनसान जगह पर होने की वजह से टैक्सी वाले उधर से कम ही गुजर रहे थे। ऊपर से गर्मी ने भी बुरा हाल किया हुआ था। उस लड़की के पास कोई और चारा नहीं था, इसलिए मजबूरन उसको उस मुसलमान के ऑटो में बैठना ही पड़ा। लड़की ने कहा कि मुझे सिविल लाइन जाना है। ऑटो वाले ने कहा, जी मैडम, छोड़ दूंगा। कितने पैसे लोगे? ड्राइवर ने कहा, 200 रुपए लगेंगे। लड़की के दिल में ख्याल आया कि इससे पहले तो वो 300 रुपए में आई थी। फिर वो सोचने लगी कि सब जो कहते हैं कि मौलवी बहुत बुरे होते हैं, वो बहुत लालची होते हैं और हवस के मारे भी होते हैं। ये दाढ़ी और टोपी वाले भरोसे के काबिल नहीं होते। ये सोचकर वो बहुत डर रही थी, लेकिन तेज धूप और गर्मी उसे ज्यादा सोचने नहीं दे रही थी। इतने में ऑटो ड्राइवर बोला, मैडम जी चलिए बैठिए, 180 रुपए दे देना। लड़की बोली, जी ठीक है, लेकिन सामने मेरा सामान रखा हुआ है जो बहुत भारी है, अकेले मुझसे उठाया नहीं जाएगा। हो सके तो आप मेरा सामान उठाने में मदद करें। ड्राइवर बोला, कोई बात नहीं, आप बैठ जाइए, मैं आपका सामान ऑटो में रख देता हूँ। ऑटो ड्राइवर ने लड़की का सामान अपने ऑटो में रखा और चल दिया। थोड़ी दूर चलने के बाद ऑटो ड्राइवर ने कहा, मैडम, दरअसल मैं एक बयान सुन रहा था, वो बीच में ही रुक गया है। अगर आपकी इजाजत हो तो मैं उसको सुन लूं। अगर आपको बुरा न लगे तो मैं टेप को चालू कर दूं। ये सुनकर उस लड़की ने कहा कि मुझे कोई दिक्कत नहीं है, अगर आप सुनना चाहें तो सुन सकते हैं। उसके बाद ऑटो वाले ने अपना म्यूजिक सिस्टम ऑन कर दिया। एक मौलवी साहब बयान फरमा रहे थे। बयान था पर्दे के बारे में। न चाहते हुए भी उस लड़की को वो बयान सुनना पड़ रहा था। गैर मुस्लिमों और नास्तिकों की महफिल में रहकर उस लड़की के दिल में मुसलमानों के लिए सिर्फ नफरत भरी हुई थी। लड़की को सिर्फ यही बताया गया और सिखाया गया था कि मौलवी एक खूंखार भेड़िया होता है जिसका मकसद माल, दौलत और लालच के अलावा कुछ भी नहीं होता। मजहब और धर्म के नाम पर सिर्फ पैसे कमाना ही उसका पेशा होता है। मगर अब ये लड़की एक मुसलमान के ऑटो में बैठी हुई थी और ना चाहते हुए भी एक मौलवी का बयान सुन रही थी। और उस बयान में एक मौलवी साहब एक जोरदार आवाज में बयान कर रहे थे और कह रहे थे, पर्दा अल्लाह का हुक्म है। पर्दा एक औरत के जिस्म का मुहाफिज है। उसके चेहरे से लेकर जिस्म के हर हिस्से, उसके हाथ पैर तक को ढककर हजारों की भीड़ में भी महफूज होने का यकीन दिलाता है। पर्दा औरत को शैतानी नजरों से बचाता है और देखने वाले अपनी आंख तक घुमा लेते हैं। ये सोचते हैं कि ये लड़की तो शरीफ लड़की है। पर्दा औरत की इज्जत है, सलामती का जामिन है, उसके पाक दामिनी की जाहिरी अलामत है। पर्दे में ही एक औरत की इज्जत है, लेकिन बेपर्दा औरत की मिसाल उस खुले गोश्त के जैसी है जिस पर हर एक मक्खी आकर बैठ जाती है, उस पर बैठकर अपनी गंध निकालती है। हर एक उसको खाने की निगाह से देखता है, हर नजर उसको खाने के लिए सोचती है। ये बयान सुनकर उस लड़की को ऐसा लगने लगा कि जैसे ये सब अल्फाज उस पर ही बोले जा रहे हों, क्योंकि जब वो ऑफिस आती जाती है तो रास्ते में हर लुच्चे लफंगे की नजर उस पर पड़ती है और उसको घूरती रहती है। उसको ऐसा लग रहा था कि उसकी इस मुश्किल का सिर्फ एक ही हल है और वो है पर्दा। इतने में ही उसकी बताई हुई गली में ऑटो पहुंच चुकी थी। उसके घर के सामने जाकर ऑटो रुक गया। वो लड़की ऑटो से नीचे उतरी और कहने लगी,
مہربانی کر کے آپ میرا سامان باہر رکھ دیں۔ اس کے بعد اس لڑکی نے اپنی امی کو فون لگایا اور کہنے لگی، امی ذرا سنی کو نیچے بھیج دو، میرے ساتھ تھوڑا سامان ہے جس میں وزن زیادہ ہے، اس کو میں اکیلی اوپر لے کر نہیں آ سکتی۔ ماں نے فوراً کہا کہ بیٹا سنی تو گھر پر نہیں ہے۔ تو یہ سن کر آٹو ڈرائیور بولا، میڈم جی کوئی بات نہیں، چلو میں آپ کا سامان رکھ کر آ جاتا ہوں۔ لڑکی کے دماغ میں پہلے ہی سوچ آ چکی تھی کہ شاید یہ پیسوں کے لالچ میں سب کچھ کر رہا ہے، چلو میں اپنا سامان رکھوا دیتی ہوں، اس کے بعد یہ جو پیسے مانگے گا اس کو دے دوں گی۔ یہ سوچ کر لڑکی بولی، ٹھیک ہے آپ ہی رکھ دیجئے۔ اس کے بعد آٹو والے نے اس کا سامان اٹھایا اور پہلے فلور پر لے جا کر اس لڑکی کے کہنے پر فلیٹ کے سامنے اس کا سامان رکھ دیا۔ اس کے بعد لڑکی نے 300 روپے نکالے اور آٹو والے کو دینے لگی۔ یہ دیکھ کر آٹو ڈرائیور نے کہا، میڈم یہ 300 کس بات کے؟ تو یہ سن کر وہ لڑکی کہنے لگی، دراصل کچھ دن پہلے بھی میں ایک آٹو میں یہاں آئی تھی، اس نے میرے سے 300 روپے لیے تھے اور پھر آپ نے تو میرا سامان بھی اٹھایا ہے، اگر اس کے پیسے آپ الگ سے لینا چاہتے ہیں تو آپ بتا دیجئے، میں وہ بھی آپ کو دے دیتی ہوں۔ یہ سن کر آٹو ڈرائیور نے کہا، نہیں میڈم آپ اپنے پیسے اپنے پاس رکھیے، ہماری جتنے پیسے میں بات ہوئی تھی اس سے زیادہ پیسے میں آپ سے نہیں لے سکتا، اور بات رہی آپ کے سامان اٹھانے کی تو ہمارا دین ہمیں یہی سکھاتا ہے کہ ہم دوسرے لوگوں کے ساتھ ہمدردی کریں، اس لیے میں نے آپ کا سامان اٹھا کر آپ کی مدد کی ہے، اس لیے اس کے پیسے میں آپ سے الگ سے نہیں لے سکتا۔ یہ کہہ کر آٹو ڈرائیور جانے لگا تو اس لڑکی کے منہ سے نکل گیا کہ کیا آپ ایک مولوی ہیں؟ تو آٹو ڈرائیور مسکرانے لگا اور کہنے لگا، ممکن ہے مولوی کے بارے میں آپ کو غلط جانکاری دی گئی ہے، آپ کو مسلموں کے بارے میں غلط گائیڈ کیا گیا ہے۔ میں ایک مولوی عالم حافظ تو نہیں ہوں، لیکن میں ان سے محبت کرنے والا ایک مسلمان ہوں۔ یہ کہہ کر آٹو والا جانے لگا۔ لڑکی اپنی آنکھوں میں آنسو لیے اپنے گھر کی طرف جانے لگی۔ اگر آپ کو ایک مسلمان کی زندگی کیا ہوتی ہے یہ دیکھنی ہے تو اللہ کے پیغمبر ہمارے پیارے نبی حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ تعالی علیہ وآلہ وسلم کے بارے میں آپ پڑھیے۔ ان سے ہمارے پیارے نبی حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ تعالی علیہ وآلہ وسلم سے اچھی مثال آپ کو دنیا میں کہیں نہیں مل سکتی۔ آپ نے عورتوں کے حق میں اس وقت آواز اٹھائی تھی جب لڑکیوں کو زندہ دفنایا جاتا تھا۔ اس لیے یاد رکھیں، اگر کوئی انسان غلط کام کرتا ہے تو وہ انسان غلط ہو سکتا ہے۔ آج کے دور میں اتنے زیادہ مگن ہو گئے ہیں جن کو خود اسلام کے بارے میں معلوم نہیں ہے، پھر وہ اپنے بچوں کو اسلام کے بارے میں کیا بتائیں گے؟ یاد رکھیں، اسلام بالکل پاک صاف مذہب ہے، دین اسلام حق ہے، کسی کے کہنے یا سننے سے اس کو برا بھلا نہ کہو۔ اگر پھر بھی آپ کے دماغ میں اسلام کو لے کر کوئی غلط فہمی بنی ہوئی ہے تو آپ خود اللہ کے پیغمبر ہمارے پیارے نبی حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ تعالی علیہ وآلہ وسلم کے بارے میں پڑھیں، آپ کو ذرہ برابر بھی کوئی غلطی نظر نہیں آئے گی۔ اگر آپ کو کہیں پر کوئی مسلم غلطی یا بدتمیزی کرتا ہوا دکھائی دے تو آپ صرف اسے اتنا بول دینا کہ کیا تمہارے پیارے نبی حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ تعالی علیہ وآلہ وسلم نے یہی سکھایا ہے؟ یقین مانیے اگر وہ ایک سچا مسلمان ہوگا تو وہ شرم سے پانی پانی ہو جائے گا اور وہیں پر سچی توبہ کر لے گا۔